बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू ऑल यूट्यूबर्स। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ खैरियत होंगे। मेरा नाम मुसम माजिद है और मोस्ट सीनियर पर्सन जो टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट करके वो आगे डिलीवर कर रहे हैं बच्चों को, वो हैं सर आबिद हुसैन। मेरे मेंटोर भी हैं, मेरे सर भी हैं, हर चीज़ें मुझे समझाते हैं और उसके बाद मैं आगे डिलीवर करता हूँ। तो अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सर कैसे हैं? अल्लाह के करम है। अच्छा सर, मुझे 1998 से लेके 2023 अब चल रहा है जनरेशन में जो टेक्नोलॉजीज आई हैं उसके बारे में आप थोड़ा सा मुझे बता सकते हैं? पहले तो मैं आपसे और आपके तमाम सुनने वालों से और जो आपके चैनल्स के जितने भी हजरात हैं सबको टेक्स ई सोल्यूशन की तरफ से और मेरी तरफ से दिली गहराइयों से ईद मुबारक। उसके बाद आपने जिस तरीके से जिक्र किया कि 1998 से, तो मैं थोड़ा सा इस पर अमेंडमेंट करना चाहूँगा कि हमने जो कंप्यूटर का स्टार्ट किया था वो 1989 से किया और ये वो दौर था माजरत के साथ कि जिस दौर में XT कंप्यूटर्स हुआ करते थे, 8 इंच की फ्लॉपी डिस्क हुआ करती थी और पाकिस्तान के अंदर बेहतरीन प्रोग्रामर्स मौजूद थे। पाकिस्तान को आगे बढ़ाने के लिए बेहतरीन सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स मौजूद थे। कराची के अंदर खुसूसन पेट्रोमैन, ग्रेस, ABC, NCR और बड़े नामी गिरामी इंस्टीट्यूट्स मौजूद थे जो पाकिस्तान को लीड कर रहे थे। अगर ये सिलसिला इसी तरतीब से आगे चलता रहता तो पाकिस्तान आज उस पोजीशन पे नहीं होता जो इस पोजीशन पे आपको नज़र आ रहा है। और आप मुझसे इस किस्म का एक सवाल भी कर रहे हैं, बहुत अच्छा सवाल किया आपने। मगर पाकिस्तान को आगे बढ़ाने के लिए हमें भी टेक्नोलॉजी की दुनिया में कुछ ऐसे इकदाम उठाने की इंतहाई ज़रूरत थी जो बहुत अफसोस के साथ हमारे पड़ोसी ममालिक ने उन इकदाम को उठाया। जैसे माइक्रोसॉफ्ट के जो ऑनर हैं बिल गेट्स, वो पाकिस्तान तशरीफ़ ला रहे थे और यहाँ पर माइक्रोसॉफ्ट का ऑफिस भी बनने वाला था। मगर इंतहाई अफसोस के साथ पाकिस्तान के अंदर कुछ ऐसे हालात और वाक़यात पैदा किए गए जिसकी वजह से वो पाकिस्तान नहीं आए और फिर वो इंडिया चले गए और इंडिया ने उनको वेलकम किया और फिर माइक्रोसॉफ्ट का ऑफिस इंडिया में खुल गया, जिसकी वजह से हमारी एक बहुत अच्छी टीम जो प्रोग्रामिंग की दुनिया में बहुत ज़बरदस्त परफॉर्मेंस दे रही थी, उन सब के भी दिल टूटे। उसके बाद कुछ ऐसे इक़्तिसादी पाबंदियाँ पाकिस्तान पर लग गई थी एटॉमिक बम धमाके के बाद कि फिर पाकिस्तान से नई नस्ल का बाहर जाना मुश्किल हो गया, तो पाकिस्तान टेक्नोलॉजी की दुनिया में पीछे रह गया। मगर ये है कि अब इंशाअल्लाह आहिस्ता आहिस्ता डेवलपमेंट दोबारा हो रही है, लेकिन उसके लिए कुछ ज़रूरी इक़दाम करना ज़रूरी है। ओके सर, मैंने अभी एक वीडियो देखी थी कि मिसाल के तौर पे इंडिया सबसे आगे है, वेब डिज़ाइनिंग में हो गया, डिजिटल मार्केटिंग में हो गया, कोई भी कोर्सेज में वो आगे है, ठीक है। बांग्लादेश 16 नंबर पर आता है, इंडिया तकरीबन 6-7 नंबर पर आता है और जो पाकिस्तान आता है 1336 नंबर पे आता है। वो कोडिंग में गूगल का जो कंपटीशन हुआ था उसमें, ठीक है। अल्लाह ताला ने हमें जैसा उन्होंने बनाया, ठीक है। मिसाल के तौर पे आँखें, नाक, सब चीज़ें उन्होंने अल्लाह ताला ने हमें एक जैसा बनाया, लेकिन वो हमसे क्यों आगे, वो हमारी टेक्नोलॉजी से सबसे आगे, पाकिस्तान क्यों नहीं आगे? ये आप मुझे मैसेज देगा। बेहतरीन सवाल किया सर जी आपने और ये सवाल बहुत सारे लोगों को समझने की ज़रूरत थी। जैसा कि मैंने आपको बताया कि जब बिल गेट ने माइक्रोसॉफ्ट का ऑफिस इंडिया में खोल लिया तो आप इंडिया की अगर आबादी देखें तो वो 1 अरब से ऊपर की आबादी है इंडिया और पाकिस्तान की आबादी उसके मुकाबले में इसका 1/4 हिस्सा बनता है, तो 1/4 पाकिस्तान की आबादी है। उस हिसाब से भी ग्राफ पेपर में इंडिया को ही आगे होना चाहिए। मगर जहाँ क्लैश हुआ था ना, वो वहाँ क्लैश हो गया था कि जब माइक्रोसॉफ्ट वहाँ चला गया। वहाँ जाने से क्या हुआ, वहाँ के प्रोग्रामर्स को बहुत ज़्यादा अपडेट्स मिली, उन्होंने प्रोग्रामिंग में बहुत अच्छे अच्छे कारनामे करना शुरू किए क्योंकि अब उनके पास एक ऐसा प्लेटफॉर्म मिल गया था जहाँ वो अपने प्रोग्रामिंग के जौहर दिखा सकते थे। अगर वो प्लेटफॉर्म हमारे पास यहाँ बन जाता और वो नाखुशगवार वाक़यात पेश ना आते जिनको मैं खुल के बयान नहीं करना चाहता, तो पाकिस्तान भी टेक्नोलॉजी की दुनिया में बहुत आगे होगा। मगर ये कि अब जो नई हुकूमतें हैं आप इनको भी देख रहे हैं तो ये आपस में एक दूसरे के मामलात में झगड़ने में लगी हुई है, इस तरफ कोई तवज्जो नहीं दे रहा। तो हम जैसे इदारे जो किसी तरीके से अवेयरनेस दे रहे हैं बच्चों को और वेब डिज़ाइनिंग, वेब डेवलपमेंट, अब आपको मैं बताता चलूँ आपके इस चैनल के तवज्जुह से
کہ اس انسٹیٹیوٹ میں جہاں پر میں پڑھا رہا ہوں اس وقت پاکستان کے بہت زیادہ مایہ ناز سافٹ ویئر کورسز کیے جاتے ہیں، پڑھائے جاتے ہیں، جو آپ کو دیگر بہت سارے انسٹیٹیوٹس میں نہیں ملیں گے. مثال کے طور پر یہاں پر ہم بچوں کو پائتھن کے علاوہ، پائتھن ایک اچھی پروگرامنگ سافٹ ویئر ہے، اس کے علاوہ ہم ہیکنگ 101 پڑھا رہے ہیں یہاں پر، جو آپ کو میرے خیال سے تو مجھے نہیں ملا کوئی بھی پاکستان کے اندر کوئی ایسا انسٹیٹیوٹ جو ہیکنگ 101 پڑھائے. ہم یہاں اسکاڈا پڑھا رہے ہیں، اوبنٹو پڑھا رہے ہیں اور لائنکس پڑھا رہے ہیں. اس کے علاوہ ریڈ ہیٹ پہ کام کیا ہم نے، اور بچوں کو جو ہے جو جس کو ہم کہتے ہیں کیا نام ہے وار ڈائیونگ پڑھا رہے ہیں. تو یہ ساری چیزیں پاکستان کے ہر انسٹیٹیوٹس میں ہونی چاہیے. ورلڈ لیول پر جو ٹولز ہیکنگ کے ہیں اکثر انسٹیٹیوٹس کے اندر اس کا بہت فنکار ہے. ہمارے ملک دنیا میں پیچھے اسی وجہ سے ہے کہ ہم لوگ سافٹ ویئر انجینئرنگ کی طرف کام نہیں کر رہے. اب آپ تھوڑا سا اس کو دیکھ لیں کہ جو بچوں میں ابھی بہت زیادہ پاپولر گیم چل رہا ہے، آئی تھنک اس کا نام جو ہے جو فائٹنگ والا گیم ہے، کیا نام ہے اس کا، پبجی، انڈینس نے بنا. اس وقت اگر آپ مائکروسافٹ کی اچھی کورس پر دیکھیں تو انڈینز آپ کو نظر آئیں گے. اور یہ اویئرنیس بچوں میں پیدا کرنی ہے. والدین پیرنٹس میرے پاس آتے ہیں کہ ہم اپنے بچے کو کیا پڑھائیں، تو آپ کو یہ جان کے بڑی حیرت ہوگی کہ پروگرامنگ سب سے بیسٹ ٹول ہے. لیکن پاکستان میں پروگرامنگ سیکھنے کے بعد بچے کو کوئی اپنا فیوچر نظر نہیں آتا کہ وہ کس فارم میں جا کے جاب کرے. اس لیے پروگرامنگ یہاں کوئی نہیں سیکھے. ہاں انٹر بیس پر جو پروگرامنگ سی لینگویج کی ہے بچے اس وقت تک پڑھتے ہیں اور سی لینگویج کو کمپلیٹ کر لیتے ہیں. یونیورسٹیز کالجز کے اندر بھی پروگرامنگ جو ان کو پڑھائی جا رہی ہے وہ ٹیچر صرف ان کو نوٹس اور اسائنمنٹس اور دے کر اور ایک فارمیلٹی پوری کر رہے ہیں، سافٹ ویئر انجینئر نہیں بنا رہے، جس کی وجہ سے پاکستان دنیا سے پیچھے رہتا ہے. اوکے سر، جو آپ کے انسٹیٹیوٹ میں کون کون سے کورسز کروائے جا رہے ہیں؟ میں نے آپ کو بتایا ویسے تو بیسک تمام کورسز ہی ہیں، ویب ڈیزائننگ، ویب ڈیولپمنٹ ہے، یا سافٹ ویئر انجینئرنگ کے جو کورسز ہیں بیسک فنڈامنٹل کو، لیکن اس کے علاوہ ایڈوانس لیول پہ بھی بہت ساری چیزیں ہیں. اوریکل کے ٹیچرز آپ کو کم ملیں گے. میں خود 2000 کے اندر مائکروسافٹ اس کا اورا سافٹ کے ٹیچرز میرے پاس آ کے پڑھتے رہے ہیں. ملینیم سسٹم ٹریننگ سینٹر کے نام سے میرا انسٹیٹیوٹ شارع فیصل کا تھا، میں وہاں پر سینئر ٹیچرز میں شمار ہوتا تھا. اب میں یہاں پر اپنا انسٹیٹیوٹ ایک چلا رہا ہوں اور یہاں پر میرے پاس جو ہے یونیورسٹیز کے بچے بھی پڑھنے آتے ہیں الحمدللہ. اور جو سمجھ لیں کہ پاکستان کے اندر اس وقت کورسز ہے جیسے آر پروگرامنگ ہے، الگول ہے، الگورتھمس بچوں کو سمجھنا انتہائی ضروری ہے. ڈیٹا اسٹرکچرس کیا چیز ہے، کس طریقے سے ہارڈ ڈسک کے اوپر یا ریم کے اندر ڈیٹا مینیپولیٹ ہوتا ہے اور آپ اس کو سیکیور کر سکتے ہیں. ایون آپ اپنے آپریٹنگ سسٹم سافٹ ویئر بنا سکتے ہیں. یہ پروگرامنگ سافٹ ویئرس کیسے بنتے ہیں، ان پر کیسے کام ہوتا ہے، الحمدللہ یہ سارے کورسز ہمارے پاس موجود ہیں، ہم پڑھاتے ہیں یہاں پر. بس یہ کہ ہمارے پاس اس ملک کے اندر جو ہے ان کا کوئی چاپ اور گول نہیں ہے. یہ میرے پاس وہ بچے پڑھنے زیادہ شوق سے آتے ہیں جن کا آگے مستقبل یہ ہوتا ہے کہ انہوں نے ملک سے باہر چلے جانا، تو وہ سیکھنے کے بعد ان میں ماہر ہونے کے بعد باہر جا کے تو کام کر رہے ہوتے ہیں. لیکن پاکستان کے اندر کوئی ایسا ادارہ نہیں ہے جو ایسے بچوں کو جو ہے اپنے پاس اچھی جابس پر رکھے. تو یہ وجہ ہے کہ اس کا پروگرام. اچھا سر، لوکیشن کیا ہے جو آپ کا انسٹیٹیوٹ ہے؟ یہ بڑی چھوٹی سی جگہ پر ہے، ایک چھوٹا سا انسٹیٹیوٹ ہے، کیونکہ میں بہت زیادہ بڑے لیول پہ نہیں گیا. 2000 میں نے ایک بڑے لیول پہ کام کیا تھا. میں نے آپ کو بتایا کہ شارع فیصل پہ ہمارا انسٹیٹیوٹ ہوتا تھا کراچی کے اندر، ملینیم سسٹم ٹریننگ سینٹر کے نام سے. بس اس کے بعد 9/11 کا ایک واقعہ ہوا تھا جس کے بعد سے بچوں میں آئی ٹی جو ہے وہ ایک صرف فارمیلٹی رہ گئی تھی اور اسٹوڈنٹس نے انسٹیٹیوٹ چھوڑنا شروع کر دیا. آپ کو یقین نہیں آئے گا 3,500-4 ہزار اسٹوڈنٹس وہاں پر ہوتے ہیں. مگر اب دور ایسا آ گیا ہے کہ بچے صرف وہ کورس کرنے آتے ہیں کہ جن کی فوراً ان کو جاب ملتی ہے. اور ہم نے محمد آباد میں یہ بھی نرسری کے ساتھ ایک علاقہ ہے 5 نمبر محمد آباد 5 نمبر کا علاقہ ہے. یہاں پکس ایجوکیشن پوائنٹ کے نام سے میں نے انسٹیٹیوٹ کا اسٹارٹ کیا. پہلے میں نے برائٹ کمپیوٹر اکیڈمی انسٹیٹیوٹ چلایا تھا. اب میں نے ماشاءاللہ اس پکس ایجوکیشن پوائنٹ سے ہی اپنے اسٹوڈنٹس کو اتنا پریپیئر کیا، تیار کیا کہ انہوں نے جو ہے اپنے انسٹیٹیوٹس کھول لیے ہیں. اور اب اس انسٹیٹیوٹ کے انڈر میں ایک ٹیک اکیڈمی چل رہا ہے
जो अशरफ कॉलोनी नसीब बिरयानी यहाँ पर मशहूर है, वहाँ पर खुला है, और एक ब्राइट कंप्यूटर एकेडमी महमूदाबाद नंबर 1 पे खुला है, वहाँ चल रहा है। और इसी तरीके से बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने हार्डवेयर शॉप्स खोली हुई हैं, और पाकिस्तान के अंदर भी और पाकिस्तान से बाहर भी जॉब्स करते हैं। ओके सर, यूथ को क्या मैसेज देना चाहते हैं कि इंस्पायर होकर कोर्सेज लाजमी करें? यूथ को क्या मैसेज देना चाहते हैं? देखिए, मेरे पास जो अल्हम्दुलिल्लाह जो बच्चे पढ़ने आते हैं ना, वो टैलेंटेड बहुत है, मगर प्रॉब्लम ये है कि उनको खुद नहीं मालूम कि उनका जहन और उनकी फील्ड क्या है। या तो पेरेंट्स में से मामू ने, चाचा ने बताया कि बेटा एडवोकेट कर लो, तो एडवोकेट पढ़ लें, सिविल इंजीनियर बन लें। किसी को पेरेंट्स ने ही उनके लिए कह दिया इनको हार्डवेयर सिखा दो, तो हार्डवेयर पढ़ें। खुद बच्चे का टैलेंट और माइंड जिस तरफ हो, तो मैं पेरेंट्स से दरख्वास्त करता हूँ कि उनको बेसिक कोर्स पहले लाजमी करवाएं, उसके बाद जिस साइड पर बच्चे का जहन जा रहा हो, बच्चे को वो कोर्सेज सिखाएं, तो बच्चा उसमें माहिर बन जाएगा। और बुनियादी तौर पर ऐसे कोर्सेज बच्चे करें जिनसे वो किसी ऑर्गेनाइजेशन में जॉब ना करें, बल्कि खुद अपना स्टैंड लेकर एक अपना बिजनेस रन करें, और उस तरफ को। ठीक है, अच्छा मुझे आप इजाज़त दीजिए, आज मैं आपको टेक्नोलॉजी के बारे में सारी चीज़ें बताई हूँ। अल्लाह हाफ़िज़।